मकसद वास्ता यहाँ के सियासी अमा मकसद पूरा करने के वास्ता मजहब नाम है यहाँ के मजहब इस्तेमाल करना शरीयतन जायज़ है। सेनेटरिया उतारा बहा kan लाख 2 लाख या करोड़ या रसूल समझना हस्ता अल्लाह ताला फ़िक़्ह तो का सियासी मफादा सियासी मकासदा हासिल करने के वास्ता इस्लाम हमें चीज़ा तरह दर्स नमाजी देवा बीरे के मर्दम चाय देमा मगोज बीमार मसलन मस्जिद तन तो का बीमार हम मगोज ये गुनाहगार न है। वजह सवाल तयनीम का सवाल है कि एक मर्द में सियासी मकसद वास्ता यहाँ के सियासी अमा मकसद पूरा करने के वास्ता मजहब नाम है यहाँ के मजहब इस्तेमाल करना शरीयतन जायज़ है। जी मुहतरम सियासी मकासद चूँकि इस्लाम वत एक मुकम्मल ज़ाबत हयात और सियासत आई एक हिस्सा ही समझे ना इस्लाम पूरा तरह हमें दरसा दंक तो थी पूरे ज़िंदगी तो का इस्लाम नाफिज बिकन इस्लाम हुक्मानी मुताबिक अदल भी इंसाफ भी माशी निज़ाम भी या कुजाम निज़ाम भी आ तरह इस्लाम उसूलानी मुताबिक कनगियंगो समझे ना। तो ये रुझान के सियासी मकासद में सियासत मकसद ही नफाज इस्लाम है मजहब समझे ना इस्लाम है। तो ये मकासद वास्ता तो अगर होती समझे ना मजहब इस्लाम खूबियाँ बयान कने और इस्लाम तरीक़ा बयान कने एक मर्दम इस्लाम तरफ़ा उठबियाँ इस्लामी खूबियाँ बुनियाद इस्लाम उठ बिदियाँ तक हमारा निज़ाम नाफिज भी हमारा कानून अल्लाह नाफिज भी तो ये एक मुस्तहसन चीज़ है समझे ना। एक माउशन सियासत दिगरे मजहब दिगरे ये एक समझे ना यहूद नसारा है और मुल्हिदीना निछाल है परचा के यहूद नसारा दीन हम वक्त ज़रूरत बुता चा वक्ता चे आदम पदा आई ज़रूरत ख़त्म बुता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएगा चे बाद दीन इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाबत हयात है इशिया में तो मस्जिदा तो मदरसा महदूद कुछ न करें बल्कि ये ज़िंदगी हर शोबे तो काती रहनुमाइया का चाहे हुकूमती भी चाहे दरस तदरीस भी चाहे सियासत भी चाहे अदल इंसाफ भी अदालत भी महकमा पुलिस हर मामले तो का तई ज़िंदगी हत्ता कि तई जंद रोज़मर्रा कारानी तो का तई गुदे गोरा कना तई चप्पल दर कना तई वफसग तरीक़ा तक हम इस्लाम तरह रहनुमाई का तो चो सियासी उमूरन तो का इस्लाम में रहनुमाई न कम बल्कि इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाबत हयात है। अलबत्ता एक मजहबी इस्लामी जमात है समझे ना आई सियासत मकासदी शरीयत नफाज हैं तो आ ज़ाहिर है कि समझे ना मजहब इस्तेमाल ज़रूरी है फर्चक में मकसद ही हाँ अलबत्ता एक अंचें जमात है चुक पाकिस्ताना समझे ना बाज़ गैर मजहबी जमात मुसलमानी धोखा दिए वास्ता मजहब नामा इस्तेमाल करना और आनी हकीकत मजहब न है ये तरीका गलत है कि मानी असल मकसदी शरीयत नफाज न है भले आम मुसलमानी धोखा दिए गए वास्ता चौके ज़ियाउल हक बूता या चौके मौजूदा दिगलाती फाटियाना कहानी असल मकसदी इस्लामी निज़ाम न है भले आम मुसलमानी धोखा दिए गए वास्ता नामा इस्लाम का इस्तेमाल करेंगो ये तरीका जायज़ नहीं। अलबत्ता इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाबत हयात है और इस्लाम सियासत इस्लाम एक हिस्सा है ये मर्चिक में मुल्क तो का रुझान हमसे को जा सियासत दरोगे बायदे मोल्ला सियासत मकना समझे ना परच आ सियासत के तो समझ गए तई सियासत वाकई दरोगे परचक आ इस्लाम बगैर सियासत आई तो का दरोग बंदक अवाम नास के रती गप दिगरा और हकीकत तई दिल हकीकत दिगरा तई जंदे उतियमा ज़ाती मफादा वगैरह अवामा धोखा दिया ओट गरे और उठा कामयाब है पदा आ मुताबिक तो अवामा वादा खुता आ मुताबिक अमल न कने पदा अवाम नज़दीका ही तो नहीं आए अवाम दर्दा तो महसूस करने का नहीं ये यकीनन दरोगे ये इस्लामी सियासत नहीं इस्लामी सियासत तमा है कि तो मर्दमान चे तरह मुंतखब कुता और हादाता तई पूरे मफाद मर्दमानी वास्ता भी एक समझे ना वतारा पदा सेनेटर भी सेनेटरिया उतारा बहा कन लाख 2 लाख या करोड़िया 2 करोड़िया या MP है पदा बहा कन दिगरिया वोट द असल ये बहा कनक कि तो तरह बहा कने ये सियासत नहीं इसे सियासत नफ्स मैं मुल्क हमी चीज़ें तो माहिर बूते तो सियासी है तो दरोग बंद का माहिर बूते तो जुगाड़ करने का माहिर बूते तो धोमिया को मुकाबला करने का सियासत हमशी नाम है ना सियासत समझे ना हमा है कि आ तरह हमें चीज़ा शियों तो मुसलमानी दीनी दुनियावी उमूरा कुरान सुन्नत मुताबिक चो हल बिकने फ़ुरअम तरीक़ा न हल बिकने असल सियासत हमशे मर्ची में मुल्क के तबाही ज़िम्मेदारी सब हमशे कि माँ इस्लामी सियासत अलदाता माउशन सियासत दरोगे माँ अवाम हो दरोग और अवाम बेचारा हूँ तो लाशूर को जा मुल्ला सियासत मकने सियासत दरोगे तो दरोगे सियासत दुम्बाए मर्ची में दरोगे सियासत तरफ हाल रसीन तक तो यह मसला हल होगा नहीं अगर ना तो इस्लामी सियासत मुताबिक बुझते ने मर्ची तरह ये मुताबिक ज़िंदगी तय न वस्त तक मर्ची मानसुमा शुमावती मुल्क तो कमा गंदगाएँ कुछ हालत तो काएँ तो एक गफ के वजह मुल्ला चिया
یک ڈاکٹری کا ڈاکٹری ونتا چمے ڈاکٹری یا میدے ڈاکٹری یا گردے ڈاکٹری آئی مال کاریں کا برو علاج بکم ہلوکا آئی اچکار گوں سیاستائیں یک انجینئری ونتا مہندسے آبرت انجینئر بکن آئی اچکار گوں سیاستائیں آئی مردم نگوشی ملا کہ آئیا پورے شریعت سیاست ہی وانی نہیں قرآن تو بچارے پورے امور دنیاوی اللہ بیان کتگاں سیاست شریعہ اصول سمجھنا ہستاں اللہ تعالیٰ فقہ تو کا سیاسی مسائل ہستاں تفسیر تو کا سیاسی مسائل ہستاں ایدگے تم سمجھنا مسائل تو کا درستان تو کا سیاسی مسائل اللہ قرآن دیسا عالم و ماہر سیاست چیا گوشاں یا کنچے مردمے کا ڈاکٹری ونتا گوا انجینئری ونتا گوا دنیا فمشی چند انگریزی زم مشورے سیاست دان اے سیاسی طریقے انزاں سیاسی لچی وغیرہ انزاں اے سیاست کے محلوق آئیے کنگائیں یقیناً اے سیاست دروگی بولے آ سیاست کے علمائی کنگایاں یا کہ اہل علم کنگایاں یا کہ ہمارا اسلام آئیے درسہ داں آ سیاست حقیقت آ سیاست ملک قوم دین خدمت نام سیاست کنا یہ نہیں کہ میں قومہ دھوکہ بھی دیا میں اتارا بہا بھی کنا میں ہوتی مفاد اتارا سیر کنا عوام غریب تر بوانے اور امیر تر بوانے اشیاء سیاست نہ گشاں یہ لفظ سیاست گشاں کہ سیاست توہین ہے کہ مردم اشیاء سیاست گشاں البتہ اسلام مفادہ سیاسی مقاصدانی حاصل کرنے کے واسطہ اسلام ہمیں چیزیں طرح درسہ دیں سمجھے نا کہ میں سیاسی مقصد ہی ہم سے اسلام نافذ ہوئی تو میں چون اسلام نامہ استعمال میں کریں شیخ صاحب سوال تیگو میں سوال ہے کہ چونکہ حدیث مطابقہ نمازی دیما گوزہ گناہیں تو اسب ضرورت ایک مرتبہ سخت ضرورت بھی تھی تو چچو فاصلہ نمازی دیما چگوست کا جی اولا مردم بزاں کہ سترہ جند کے مردم نماز چیزیں دیما بکن سنت مؤکد ہیں چارے مذاہبان کر رہا جی اور نمازی دیما گوزک جائز نہ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائیں لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان ان يقف 40 خيرا له فذا راوی گوشی مہوش نبا کے بیان فرمائیں 40 یوما او شہرا او سنہ کہ نمازی دیما گوزگ جرم ہمہ اندازہ مزنے کہ اگر آہی بزانتے تو نمازی دیما ہمیں اندازہ اوشتات یا 40 روز اندازہ یا 40 ماہ اندازہ یا 40 سال برابرہ یعنی ہمیں اندازہ آئے دیما اوشتا تو نمازی دیما نگوست اگر گناہ بزانتے ہیں یقیناً نمازی دیما گوزک گناہ کبیرہ کے مردم چاہے دیما مگوزی اور ہر وقت مردم کوشش بکاں نماز کن سترے دیما بکاں اور خاصتاً ہما مسجد کے سک رشنت وغیرہ مردم کوشش بکن دروازہ گانی دپا موشتے نماز ٹیما تاکہ مردمانی راہ بند کرنے کے سبب جوڑ مبی البتہ اگر یک مردم یا سترہ دیما نہیں نو یک مردم اگر گوزگ لوٹی نو چی فاصلہ گوست کا اسے علماء اکشن اول یک کہ ہما مردم کے مثلا مرچن جاگہ مردم نماز کن وطا مسلح گونے کسانے تا سجدہ آئیے بس ہیں چی مسلح دیم اگر یکی گوزی یہ آئی سترہ نہیں چودہ گوست کن بلکہ یک مردم یا سترہ جن دیمائیں و سترہ یا بعد گوزگا ہچ وڑے اعتراضے نہیں اگر یک مردم یا مسلح ہم گونے اور سترہ ہم دیمانے نمازی حق ہمیں چکے آئی پادانی جاگہ بگر تاکہ سجدہ جاہا ای چین چو فاصلہ ای درمیان گوزگ اجازت نہیں چا سجدہ جاہا چے دیم اگر گوست ہچ وڑے آئی تھا ممانیتے نہیں ہمیں وڑا گا یک مردم سک بیمار مثلا مسجد تن تو کا بیمار ہم ہا عاجز ہم ہا تو یک کے نماز آئیں راہ سرادگی بیمار دس گھٹیں پرچہ حدیث تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائیں اگر تو نماز یک کے تئی ہمیں حدودہ کہ تئی پادانی قدم تا سجدہ جا گئے ہیں اگر یک کے گوزگ کوشش کو میلی بدارے تاکہ چیدہ مگوزی بلے تو دی مرچی مریض ہم مسجد تا نماز گوں بیمار ہم گوں ای وڑی حالتا اگر یک کے گوست گناہگار نہ ہیں ہر انسان و توزاں مثلا یک کے ہنچیں شوگر بیمارے آئی شوگر جہلیں تا نماز انتظارہ بکا کہ ای سلام بدا کپی یا دیگه هنچه مردم دننا کفته یا ضرور علما روگیاں بچہ رینگی ہیں یا دننا دیگه آسی روک بو هنچه حادثه پیش ات کا یکدم نمازی دیما گوست ای گناہگار نہ ہیں البتہ بلے بغیر مجبوری ہنچو یکی نمازی دیما بگوزی ای بلا ہیں گناہ ہے